आप तमाम लोगों का स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं उर्दू एजुकेशन 0.2 के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। आज मैं आप लोगों के सामने 12th क्लास में जो आप लोगों को उर्दू पढ़ाई जाती है, बिहार बोर्ड का उर्दू जो है, उसी का मैं चैप्टर लेकर आ गया हूं, अहमद जमाल पाशा। अहमद जमाल पाशा के बारे में आप लोगों को मैं बताऊंगा और आप लोग अभी तक जाकर मेरा पिछला वीडियो में एक तरफ से पढ़ाया हूं, अगर नहीं देखे हैं तो जाकर देख लेंगे, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि इस बार 95 पार हो तो आप हमसे जुड़ें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो को आप सही तरीके से देख सकें। तो क्लास शुरू करने से पहले मैं आप लोगों की खिदमत में एक शेर पेश करना चाहता हूँ। मिटा दो अपनी हस्ती अगर कुछ मर्तबा चाहते हो, मिटा दो अपनी हस्ती अगर कुछ मर्तबा चाहते हो, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। तो आइए करते हैं क्लास शुरू। आज पढ़ेंगे हम लोग अहमद जमाल पाशा के बारे में। अहमद जमाल पाशा के बारे में हम लोग पढ़ेंगे सही तरीके से। देखिए, अहमद जमाल पाशा 1929 ईस्वी में इलाहाबाद के मोहल्ला खुल्द आबाद में पैदा हुए। इलाहाबाद के मोहल्ला खुल्द आबाद में पैदा हुए। कौन? अहमद जमाल पाशा। कब पैदा हुए थे? 1929 में पैदा हुए थे। ये बातें याद कर लेनी है। और कहाँ पैदा हुए थे? तो इलाहाबाद में पैदा हुए थे। मोहल्ले का नाम था खुल्द आबाद में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम, किनके वालिद? अहमद जमाल पाशा के वालिद का नाम शुजाअत हुसैन। क्या था? शुजाअत हुसैन था। वालिद का नाम शुजाअत हुसैन। अब्बू का नाम था शुजाअत हुसैन और दादा का नाम था नजफ़ अली था। शुजाअत हुसैन की शादी, 2 शादियाँ हुई थी। जो शुजाअत हुसैन थे अहमद जमाल के वालिद साहब, वालिद का नाम शुजाअत हुसैन और शुजाअत हुसैन जो थे वो शादी 2 किए थे। तो शुजाअत हुसैन की कितनी शादियाँ हुई थी? 2 शादियाँ हुई थी। अहमद जमाल पाशा दूसरी बीवी सरवरी खातून के वतन से था। समझ रहे हैं? जो दूसरी बीवी थी सरवरी जो शुजाअत हुसैन की दूसरी बीवी थे, उन्हीं का ये वलद था, लड़का था। कौन? अहमद जमाल पाशा। शुजाअत हुसैन 1940 ईस्वी में इलाहाबाद लखनऊ चले आए और अमीनाबाद के कच्चा अहाता में उन्होंने अपना मकान ख़रीदा। देखिए, 1940 ईस्वी में शुजाअत हुसैन 1940 ईस्वी में इलाहाबाद से लखनऊ चले आए। इलाहाबाद से जो प्रयागराज है वहाँ से कहाँ आ गए? लखनऊ चले आए और अमीनाबाद के कच्चा अहाता में उन्होंने अपना मकान ख़रीदा, अपना मकान ले लिया, जिसका नाम सरवरी मंजिल रखा। सरवरी कौन थी? शुजाअत हुसैन की बीवी थी। कौन थी? बीवी थी। सरवरी शुजाअत हुसैन की बीवी थी। आगे देखिए, तो जो मकान का नाम रखा था वो सरवरी मंजिल रखा था। किसने? शुजाअत हुसैन ने, अहमद जमाल पाशा के वालिद साहब ने। अहमद जमाल पाशा ने 1950 ईस्वी में क्वींस हाई स्कूल लखनऊ से मैट्रिक, 1953 ईस्वी में क्रिश्चियन कॉलेज से इंटरमीडिएट, 1956 ईस्वी में लखनऊ यूनिवर्सिटी से BA और 1958 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से MA किया। किसने? अहमद जमाल पाशा ने। यहाँ पर देखिए, 1950 में क्या किया था? मैट्रिक का एग्ज़ाम कहाँ से? लखनऊ हाई स्कूल से। 1953 ईस्वी में क्रिश्चियन कॉलेज से इंटरमीडिएट किया था और 1956 में लखनऊ यूनिवर्सिटी से BA किया था। और 1958 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से MA किया था। किसने किया था? अहमद जमाल पाशा ने किया था। 1957 ईस्वी में उन्होंने सर सैयद हॉल मैगज़ीन स्कॉलर का पैरोडी नंबर निकाला। उसी साल झलक बुक डिपो अलीगढ़ ने उनकी किताब मजाज के लतीफ़े शाये किए। देखिए, उसी साल झलक बुक डिपो अलीगढ़ ने उनकी किताब मजाज के लतीफ़े शाये किए। अलीगढ़ से MA करने के बाद ये लखनऊ वापस आ गए और माहनामा ओध पंज, ये बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए ज़रूरी है कि लखनऊ वापस आने के बाद माहनामा ओध पंच, क्या है? ओध पंच का इजरा किया था। माहनामा ओध पंच का इजरा किया था। 1961 ईस्वी में रोज़नामा कौमी, क्या? रोज़नामा कौमी आवाज़ के शोबे इदारत में शामिल हुए, जिससे जुलाई 1976 ईस्वी तक जुड़े रहे। कौन? अहमद जमाल पाशा। अहमद जमाल पाशा 2 मरतबा इज़्दिवाजी रिश्ते में बंधे गए, 2 शादियाँ की। पहले अहमद जमाल पाशा भी पहली बीवी से अलग होने के बाद
علیحدگی ہونے کے بعد باب جی شجاعت حسین تھے، وہ بھی 2 شادیاں کی، اور احمد جمال پاشا 2 مرتبہ ازدواجی رشتے میں بندے گئے، 2 شادیاں کی۔ پہلی بیوی سے علیحدگی ہونے کے بعد، الگ ہونے کے بعد 1966 عیسوی میں ان کی دوسری شادی سرور جہاں سے ہوئی تھی، سرور جہاں سے دوسری شادی ہوئی تھی، جو بعد میں سرور جمال کے نام سے مشہور ہوئی، سرور جمال کے نام سے مشہور ہوئی۔ 1976 عیسوی میں وہ مستقل قیام کی خاطر اپنے سسرال سیوان چلے آئے، اپنے سسرال سیوان چلے آئے تھے احمد جمال پاشا، جہاں 1976 عیسوی میں انہیں زکیہ آفاق اسلامیہ کالج میں اردو لیکچرر کی ملازمت مل گئی۔ یہ لائن بھی آپ کو صحیح طریقے سے یاد کر لینا ہے کہ 1976 عیسوی میں انہیں زکیہ آفاق اسلامیہ کالج میں اردو لیکچرر کی ملازمت مل گئی۔ 28 ستمبر 1987 کو دوران ملازمت ہی دل کا دورہ پڑنے سے پٹنہ میں ان کا انتقال ہو گیا۔ احمد جمال پاشا، کس کا؟ احمد جمال پاشا کا دیکھیے انتقال کیسے ہوا، دیکھیے کہ 1987 کے دوران ملازمت میں ہی سمجھے دل کا دورہ پڑنے سے پٹنہ میں ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ کالج کا نام کیا تھا؟ دیکھیے زکیہ آفاق اسلامیہ کالج میں اردو لیکچر کی ملازمت مل گئی تھی احمد جمال پاشا کو۔ 28 ستمبر 1987 کو دوران ملازمت ہی دل کا دورہ پڑنے سے پٹنہ میں ان کا انتقال ہو گیا۔ احمد جمال پاشا کا پٹنہ میں انتقال ہو گیا تھا دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے۔ 29 ستمبر 1987 کو تاہٹہ سیوان میں ان کی تدفین عمل میں آئی، مطلب جو دفن کیا گیا سیوان میں دفن کیا گیا تھا احمد جمال پاشا کو۔ احمد جمال پاشا کل وقتی ادیب تھے، طنز و ظرافت ان کا خاص میدان تھا، جس کا اعتراف کرتے ہوئے غالب اکیڈمی نے 1986 کا ساغر سوری غالب ایوارڈ انہیں عطا کیا تھا، ساغر سوری غالب ایوارڈ انہیں عطا کیا تھا 1986 میں۔ دیکھیں یہاں پر غالب اکیڈمی نے 1986 کا ساغر سوری غالب ایوارڈ انہیں عطا کیا۔ ان کی اہم کتابوں کے نام اس طرح ہیں: اندیشہ شہر، نمبر 1 اندیشہ شہر، یاد کر لیجئے گا، اندیشہ شہر، ستم ایجاد کو ستم بولتے ہیں آپ لوگ، لذت آزاد، نمبر 3 لذت آزاد، نمبر 4 مضامین پاشا، نمبر 4، نمبر 5 چشم حیران، نمبر 5 کیا ہے؟ چشم حیران، نمبر 6 پتیوں پر چھڑکاؤ، آگے دیکھیے نمبر 7 ظرافت اور تنقید، اردو کے 4 مزاحیہ شاعر، فن لطیفہ گوئی، آگے دیکھیے ملا نصیر الدین کے لطیفے، نمبر 10 میں کیا؟ ملا نصیر الدین کے لطیفے، نمبر 11 میں دیکھیے مجاز کے لطیفے، نمبر 12 میں شوکت تھانوی کی مزاحیہ صحافت، نمبر 13 دنیا کی لوک کہانیاں، نمبر 14 بہادر تنبا، دیکھیے نمبر 14 میں ہے بہادر تنبا، نمبر 15 میں ہے ہجویات میر، نمبر 15 میں ہے ہجویات میر، نمبر 16 میں غالب سے معذرت کے ساتھ۔ تو آپ کو صحیح طریقے سے سارا جو بتایا گیا ہے، جو بک کے بارے میں جو احمد جمال پاشا لکھے تھے اس کے بارے میں، اور احمد جمال کہاں پیدا ہوئے، کتنی شادیاں ہوئی، بیوی کا نام کیا تھا، یہ ساری چیز کو ڈیٹیل کے ساتھ یاد کر لینا ہے۔ اور آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، دوست احباب کو شیئر کر دیجئے، اور دبا کر لائک کمنٹ کیجئے۔ پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیو کے ساتھ، خدا حافظ۔